तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का तफसीली मुतालिया पेश करते हैं हर सोमवार से जुमा तक। अपने मुताले में हम पुराने अहदनामे में पैदाइश की किताब के 24वें और 25वें बाब पर पहुँच चुके हैं। अगर आप इस प्रोग्राम में पहली बार शामिल हुए हैं और पिछले प्रोग्राम देखना चाहते हैं तो आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं वक्फे में दिखाए जाने वाले फ़ोन नंबर्स पर। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम 25वें बाब और 26वें बाब पर पहुंच चुके हैं। इस नए मरहले में हम अब्राहम के इंतकाल को देखते हैं। मैं चाहता हूं कि आप 25वें और 26वें बाब पर तफसीली मुतालिया पेश करें। 15वें बाब में हम ये देखते हैं कि अब्राहम ने सारा की वफात के बाद उसने कतूरा नामी औरत से शादी की। फिर हम अब्राहम के इंतकाल के बाद इस्माइल की नस्ल और याकूब और असाव की रिबका से पैदाइश के बारे में तफसीली तौर पर पढ़ते हैं। ठीक है, मैं पहली से छठी आयत तक पढ़ूंगा और फिर मैं आपसे अब्राहम और कतूरा के बारे में पूछूंगा, फिर आपकी राय जानूंगा। और अब्राहम ने फिर एक और बीवी की जिसका नाम कतूरा था, और उससे जमरान, युक्सान, मिदान, मिद्यान और इसबाक और सूख पैदा हुए। और युक्सान से सिबा और ददान पैदा हुए, और ददान की औलाद से असूरी और लतूसी और लूमी थे। और मिद्यान के बेटे इफा और इफर और हनूक और अबीदा और अल्दोआ थे। ये सब बनी कतूरा थे। और अब्राहम ने अपना सब कुछ इसहाक को दे दिया, और अपनी हुर्मों के बेटे को अब्राहम ने बहुत कुछ इनाम में देकर अपने जीते जी उनको अपने बेटे इसहाक के पास से मशरिक की तरफ भेजा, मशरिक के मुल्क में भेज दिया। भाई, पहली आयत से छठी आयत के मुताबिक हमें तारीखी और तकसीमी तौर पर कतूरा और अब्राहम की उस शादी के बारे में कुछ बताइए। अब्राहम ईमानदारों का बाप है और उसकी 3 औलादें हैं। पहली औलाद हाजरा से, दूसरी औलाद सारा से इसहाक, और फिर तीसरी औलाद कतूरा से हुई। हम बाइबल में इस तरह उसकी 3 औलादें देखते हैं। खुदा ने अब्राहम से 3 नस्लों का वादा किया। पहली आसमान के सितारे और समंदर की रेत और खाक के जर्रों की मानिंद होगी। मैं ये कहना चाहता हूं कि ये महज कोई लफ्जी खेल नहीं है। आसमान के सितारे आसमानी नस्ल है और खाक के जर्रे जमीनी नस्ल है, और समंदर की रेत को मैं गैर कौमों की नुमाइंदगी के तौर पर वाज़े देखता हूं। ये तरतीब बहुत ही खूबसूरत है। जमीनी नस्ल पहले आती है जो यहूदी हैं, और फिर तीसरे नंबर पर आसमानी नस्ल आती है जो कि कलीसिया है। मसीह और कलीसिया के इत्तेहाद के बाद, जैसे कि गुज़िश्ता बाब के आखिर में हमने देखा था कि कतूरा की नस्ल आती है जो कि गैर कौमों की नुमाइंदगी करती है, बिलखसूस जैसा हम मुकाशवा के 7वें बाब में पढ़ते हैं, जहां लिखा है। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि हर एक कौम और हर एक कबीला और हर एक उम्मत और अहले जुबान की ऐसी बड़ी भीड़ जिसका कोई शुमार नहीं कर सकता, वही हैं जो उस बड़ी मुसीबत से निकल कर आए हैं। हमने यहाँ पर 3 औलादें देखी हैं, आसमान के सितारे जो कि कलीसिया हैं, और खाक के जर्रे जो कि जमीनी नस्ल हैं और यहूदी हैं, और फिर समंदर के किनारे की रेत जो कि 1000 साला बादशाहत की कौमें हैं। 1000 साला बादशाहत के इस दायरे में हम खुदा बाप की बादशाहत का दायरा देखते हैं।
جس میں آسمان کے صحیح ستارے ہیں، زمین پر ان بھائیوں میں سے کم ہیں جو اس بڑی مصیبت سے نکل کر بھیڑوں کے ساتھ آئے تھے جو جی قومیں ہیں، وہ مسیح کی 1000 سالہ بادشاہت کی برکات میں شامل ہوئے۔ لہٰذا جو زمین پر ہیں، چاہے وہ خاک کے ذرے ہوں یا سمندر کے کنارے کی ریت ہوں، دونوں زمینی سمت کی نمائندگی کرتے ہیں، لیکن ستارے آسمان کی کرتے ہیں۔ ہم یہی 3 تقسیمیں پالوس کے خطوں میں بھی واضح دیکھتے ہیں جن کا ذکر اس نے کیا ہے۔ تم نہ یہودیوں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنو اور نہ یونانیوں کے لیے، نہ خدا کی کلیسیا کے لیے۔ یہاں ہم یہودیوں اور غیر قوموں کو دیکھتے ہیں جو کہ یونانی ہے، اور تیسری جماعت خدا کی کلیسیا ہے۔ اس کے ذریعے ہم تقسیمی پہلو کو دیکھتے ہیں، جی ایسی تقسیم جسے اسحاق اور ربکا کی شادی کے بعد آنا پڑا۔ صحیح 5ویں آیت میں ہم مسیح کے جلال کے بارے میں سیکھتے ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ ابراہام نے اپنا سب کچھ اسحاق کو دے دیا، پھر اس نے کتورا کے بیٹوں کو مشرق کی طرف کے ملک کو بھیجا، بس ساری جگہ اسحاق کی تھی۔ آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ عبرانیوں کے پہلے باب میں لکھا ہے، جو میں واضح طور پر پڑھ سکتا ہوں۔ لکھا ہے اس نے اسے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا، اور عبرانیوں کے 1 باب میں یہ بھی لکھا ہے کہ مسیح ہر چیز کا وارث ہے، اور مکاشفہ 21 کے مطابق جو غالب آئے ہیں وہ سب ایماندار ہیں، جس میں آپ اور سب دیکھنے والے شامل ہیں، کیونکہ اس نے ہم سب کے بارے میں کہا ہے، کیونکہ جو غالب آئے گا وہی ہر چیز کا وارث ہوگا۔ ہم مسیح کے ہم میراث ہیں۔ ٹھیک ہے، 7ویں آیت سے شروع کر کے باب کے آخر تک بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ ابراہام کی کل عمر جب تک کہ وہ جیتا رہا 175 برس کی ہوئی، تب ابراہام نے دم چھوڑ دیا اور خوب بڑھاپے میں نہایت ضعیف اور پوری عمر کا ہو کر وفات پائی اور اپنے لوگوں میں جا ملا۔ ابراہام کے بارے میں ان مختصر الفاظ میں سے ہر لفظ کا خود ہی تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کی زندگی کا خاتمہ ہوا، ہمیں اس کی عمر کا بتایا گیا، لیکن مرتے وقت وہ کیا سوچ رہا تھا اس بڑھاپے کی عمر میں؟ بھائی، آپ ہمیں ابراہام کی موت کے بارے میں مزید بتائیے۔ میرا مطلب اس کا انتقال 175 برس میں ہوا۔ ابراہام کی عمر کا ذکر پہلی دفعہ پیدائش کے 12ویں باب میں ہوا، جب وہ 75 برس کا تھا۔ وہ خدا کے ساتھ 100 سال تک چلتا رہا۔ ابراہام کا خدا کے ساتھ چلنا کتنا خوبصورت اور حسین منظر تھا۔ پیدائش کی کتاب کے 15ویں باب میں خدا نے اسے انتقال کے بارے میں آگاہ کیا۔ تو صحیح سلامت اپنے باپ دادا سے جا ملے گا اور نہایت پیری میں دفن کیا جائے گا، اور اس کی بیوی سارہ، وہ بھی اپنے وقت پر انتقال کرے گی اور اپنے لوگوں میں وہیں جا ملے گی جہاں اسے جانا ہوگا۔ اور جیسا مسیح نے ابراہام، اسحاق اور یعقوب کے بارے میں کہا کہ وہ مردوں کا نہیں بلکہ زندوں کا خدا ہے، کیونکہ خدا کے نزدیک تو سب ہی زندہ ہیں۔ اس سے پہلے اس کا نام جنت کے نام سے پہلے لیا جاتا تھا۔ خداوند نے اس کو ابراہام کی گود کہا۔ وہ غریب مر گیا اور فرشتوں نے لے جا کر اسے ابراہام کی گود میں پہنچا دیا، اور دولت مند بھی موا اور دفن ہوا۔ یہ ایمان کا ہیرو ہے جسے ہم اس باب میں الوداع کہتے ہیں۔ صحیح، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ گیارہویں آیت میں سے میرا ایک سوال ہے۔ لکھا ہے کہ اور ابراہام کی وفات کے بعد خدا نے اس کے بیٹے اسحاق کو برکت بخشی۔ کیا اسحاق کی برکت ابراہام کی وفات تک رکی ہوئی تھی یا وہ صرف برکت حاصل کرنا چاہتا تھا؟ جی بھائی یوسف۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ابراہام جیسا کوئی بھی نہیں تھا، اس کا اپنا بیٹا اسحاق بھی نہیں، لیکن عظیم ہیرو ایمان کا باپ وہ وفات پا گیا اور اپنے لوگوں میں جا ملا۔ خداوند عظیم خدا ہے جو ابراہام سے پیار کرتا تھا اور اس کے ساتھ چلتا تھا۔ اس نے پہلے ہی کہہ دیا تھا، یہ میرا ممسوح ہے جسے میں نے چن رکھا ہے اور میں اس سے پیار کرتا ہوں، اور جو اس کے گھرانے میں پیچھے رہ جائیں گے وہ انہیں وصیت کرے گا تاکہ جو کچھ خدا نے ابراہام کے بارے میں کہا ہے وہ اسے پورا کرے۔ اور پھر جو خدا نے ابراہام کے ساتھ شروع کیا تھا اسے جاری رکھا اور پھر اسحاق کو بھی برکت دی۔ میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ان کے ایماندار باپ ان کو اس دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے ہیں تو وہ ان کے لیے برکات چھوڑ کر گئے ہیں۔
क्योंकि बरकत नस्लों के लिए महफूज हैं। सही। तमाम ईमानदार बाप जो खुदा का खौफ रखते हैं और रहलत फरमा चुके हैं, तो उनके लिए खुदा के पास बरकत मौजूद हैं। अब्राहम की वफात के बाद इसहाक को बरकत मिली, खुदा ने उसे नहीं छोड़ा क्योंकि वो वफादार है। अभी मैं 12वीं आयत पढ़ूंगा। ये नसबनामा अब्राहम के बेटे इस्माइल का है। क्या इस्माइल का जिक्र इसलिए पहले आया क्योंकि वो बड़ा था, या उसकी अजमत की वजह से उसका जिक्र पहले किया गया है? बराह करम हमें बताइए कि उन अजीम पहलुओं का जिक्र क्यों किया जा रहा है। मैं इसको पैदाइश की किताब की नौयत कहूंगा। इसका मरकज़े निगाह शुरू से लेकर आखिर तक इसका सारा मजमून यीशु अल मसीह के गिर्द घूमता है। मसलन काइन, उसका जिक्र पहले किया गया। इसका मकसद है कि उसको मरकज़े निगाह रखा गया, और सिम भी मरकज़े निगाह है। और जब सिम का जिक्र किया गया तो उसके पहले बच्चों को पहले याद किया गया और फिर बाद में दूसरे बच्चों को याद किया गया। और यहाँ भी इस्माइल का जिक्र पहले नहीं किया गया क्योंकि उसके बारे में बहुत कुछ बताया जाएगा। बिल्कुल ठीक कहा आपने। बल्कि इस्माइल की कहानी को खत्म करने के लिए इसहाक को मरकज़े निगाह रखा। इसलिए नहीं कि वो उससे बहुत ही ज्यादा बेहतर था, बल्कि इसलिए क्योंकि उसकी नस्ल से मसीह आना था। और फिर यही तस्वर असाऊ और याकूब के दौरान दोहराया गया। खुदावन ने याकूब को मरकज़े निगाह बनाने के लिए याकूब से पहले असाऊ का जिक्र किया था, फिर यहूदा है, और फिर हम मसीह तक पहुंचते हैं। इस्माइल के तकरीबन 12 शहजादे थे, हम इसके बारे में पढ़ेंगे। और इस्माइल की उम्र 137 बरस की हुई तब उसने दम छोड़ दिया और वफात पाई और अपने लोगों से जा मिला। हमें बताया गया है कि उसके 12 शहजादे थे। इसका मतलब है कि वो कमजोर नहीं था, वो अजीम था और नहायत ताकतवर था। जी, आप क्या कहेंगे? खुदा ने हाजरा से वादा किया था कि तेरी नस्ल से एक शहजादा होगा जो कि इस्माइल था, और जो खुदा कहता है वो पूरा करता है क्योंकि हमारा खुदा वादों का सच्चा है। ठीक है, फिर हम 19वीं आयत को देखेंगे जो कि इसहाक का नसबनामा है। इसहाक और रिबका का बुढ़ापे में हमल का ठहरना और देर से औलाद होने के ताल्लुक से आप हमें बताइए। ये कैसे मुमकिन है कि इस्माइल की औलाद से 12 शहजादे थे, जबकि इसहाक की औलाद जो कि बरकत की वारिस थी बाद में आई? मैं समझ नहीं पा रहा कि इस्माइल के 12 बेटे थे या फिर 12 शहजादे। बाइबल का मरकज़े निगाह इसहाक है और उस वक्त तक उसकी औलाद पैदा नहीं हुई थी। बिल्कुल जी भाई, उसकी औलाद नहीं थी। ये जाहिर करता है कि ईमानदार अक्सर ही शुरू में तकलीफ उठाते हैं, और हमें खुदा सिखाना चाहता है कि हम दुआ करें, और इसहाक के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ था। और बाइबल बताती है कि जब उसकी औलाद ना हुई तो उसने जबरदस्त काम किया। 21वीं आयत में हम पढ़ते हैं, और इसहाक ने खुदावंद से दुआ की क्योंकि उसकी बीवी बांझ थी। खुदा ने उसकी दुआ सुनी और रिबका हामला हुई। बस अगर हम किसी मुश्किल में फंसे हुए हैं तो खुदावंद चाहता है कि हम उसके हुजूर आएं और उससे दुआ मांगें, और खुदा हमारी सब दुआओं का जवाब देने पर कादिर खुदा है। खुदा हमारा जिंदा खुदा है जो बांझपन का इलाज कर सकता है। क्या उस वक्त इसका इलाज था? जी हाँ, खुदा कादिर ने उसकी दुआ सुनी और वो हामला हुई, वो भी 2 जुड़वा बच्चों के साथ। उसने दुआ नहीं की थी बल्कि इसहाक ने दुआ की थी। बिल्कुल ठीक कहा। मगर रिबका को दुआ करनी पड़ी। जब उसके 2 बच्चों ने उसके पेट में मज़ाहमत की तो वो दुआ के लिए गई। गोया वो खुदा से पूछने गई, खुदा से इजाजत लेने गई, क्योंकि वो चाहता है कि हम उसके पास आएं। सही। मैं यहाँ पर यह कहना चाहूंगा कि खुदा के कुछ बच्चे जब इस्माइल की नस्ल की अजमत, सेहतमंदी, तंदुरुस्ती, खुशकिस्मती और ताकत से लुत्फानंदोज होता जी देखकर कभी कभार ठोकर खाते हैं और परेशान हो जाते हैं। जी, जबकि बरकत की वारिस नस्ल कमजोर है। जब उसने अपना मुआजना बुरे लोगों के साथ किया तो उसने देखा कि वो एक अच्छी और आरामदेह जिंदगी गुजार रहे हैं। तो हम क्या करें? आप क्या कहेंगे? हमें अपने खुदा के साथ ईमान में चलने की जरूरत है, और हर बार ऐसा नहीं होता कि जो कुछ हम चाहें वो ही पूरा हो, क्योंकि हो सकता है कि खुदा की मर्जी हमारे लिए कुछ और हो और हम कुछ और सोच रहे हों। हमें खुदा की जात पर भरोसा रखना है, और हबक्कूक की किताब में लिखा है कि क्योंकि ये रोया एक मुकर्ररा वक्त के लिए है और ये जल्द वकू में आएगी और देर ना होगी, ना खता करेगी। ठीक है, मैं असाव और याकूब की पैदाइश पर हालात के हवाले से चंद आयात पढ़कर आपसे सवाल पूछूंगा। जी भाई। मैं 22वीं आयत से पढ़ूंगा। लिखा है कि
तब उसके पेट में 2 लड़के आपस में मुज़ाहमत करने लगे। तब उसने कहा, अगर ऐसा ही है तो मैं जीती क्यों हूँ? और वो खुदावन से पूछने गई। खुदावन ने उससे कहा, 2 कौमें तेरे पेट में हैं और 2 कबीले तेरे बतन से निकलते ही अलग अलग हो जाएंगे, और एक कबीला दूसरे कबीले से जोरावर होगा और बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। और जब उसके वज़ाए हमल के दिन पूरे हुए तो क्या देखते हैं कि उसके पेट में तवाम है, और पहला जो पैदा हुआ तो सुर्ख था और ऊपर से ऐसे जैसे पश्मीना, और उन्होंने उसका नाम असाव रखा। उसके बाद उसका भाई पैदा हुआ और उसका हाथ असाव की एड़ी को पकड़े हुए था और उसका नाम याकूब रखा गया। जब वो रिक्का से पैदा हुए तो इसहाक 60 बरस का था और वो लड़के बढ़े, और ईसाऊ शिकार में माहिर हो गया और जंगल में रहने लगा, और याकूब सादा मिजाज डेरों में रहने वाला आदमी था। ये वो सूरत हाल थी जिसमें ईसाऊ और याकूब पैदा हुए। हमें बताया गया है कि वो कैसे लगते थे और उन दोनों की जिंदगी कैसी थी। आप दोनों भाइयों के बारे में हमें कुछ बताइए। अगरचे कि वो दोनों जुड़वा भाई थे, मगर वो दोनों ही एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ थे। एक भाई बालों वाला था, वो असौ था, और दूसरा भाई सादा था, वो याकूब था। लिहाजा कलाम के मुताबिक एक भाई चरवाहा है और दूसरा भाई शिकारी है। जबकि शिकारी खाने के लिए मार देता है, लेकिन चरवाहा खिलाने की कोशिश करता है। एसाऊ मैदानों में रहने वाला आदमी था और याकूब खैमों में रहना पसंद करता था। इन दोनों भाइयों की तबीयत और ख्यालात और जज्बात एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ थे, लेकिन याकूब घर में रहना पसंद करता था। लेकिन इन दोनों भाइयों के दरमियान जो सबसे बड़ा फर्क मुझे नजर आता है वो ये था कि दोनों तहाइफ देने में एक दूसरे से फर्क रवैया रखते थे। याकूब ने खुदा के तोहफों की तारीफ की, लेकिन फिर भी उसने उन्हें हासिल करने के लिए गलत तरीका अपनाया था, जिसके लिए उसे उसकी कीमत अदा करनी पड़ी थी, क्योंकि जो कोई बोता है वही वो काटता है। और मैं असाऊ के बारे में बस ये कहूंगा कि जो खुदा ने उसे तोहफे में दिया उसकी उसने बिल्कुल कदर न की। मैं यहाँ पर इब्रानियों के 12वें बाब का हवाला देना चाहता हूँ। वो जिनसी तौर पर गैर इखलाकी और नापाक था और खुदा के तोहफों की उसकी नज़र में कोई भी इज्जत नहीं थी। उसके लिए उसका पैदाइशी हक उबली दाल से ज्यादा नहीं था, लेकिन उसने नेमतों को पाना चाहा जिन्हें उसने रद्द किया। बाद में रोने लगा। याकूब के बारे में क्या ख्याल है, जिसने उबली दाल के एक कटोरे में एसाव से पैदाइशी हक छीन लिया? एसाव जिसको परवाह नहीं, या याकूब जिसने फायदा उठाया? दरहकीकत बड़ी गलती असाऊ की है, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि याकूब बिल्कुल बेकसूर था। याकूब एक ताजर है जो कि अपने भाई का फायदा उठाता है, और 28वें बाब में हम देखेंगे कि उसने खुदा का भी फायदा उठाया। उसने खुदा के साथ तजारत की। यहां मैं याकूब के काम को ठीक नहीं कहूंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि असाऊ में बहुत बड़ी तब्दीली आई कि उसने अपनी पैदाइश के हक को खो दिया। उसने अपने पैदाइशी हक के बदले में लाल दाल को तरजीह दी कि मुझे इसकी क्या जरूरत है, अगर कल मरना है तो आज की रात जीने दो। आज भी लाखों लोग इस दुनिया में इस बात की पैरवी करते हैं। वो असाऊ के नक्शे कदम पर चलते हैं, जो नहीं होना चाहिए। ठीक है, गोया लोग आर्जी खुशी को तरजीह देते हैं और खुदा की दी हुई बरकतों को भूल जाते हैं। सही। जो लोग खुदा को मानते हैं, खुदा से प्यार करते हैं, वो अब्दी जिंदगी के मालिक हैं। उन्हें लाल दाल के कटोरे की जरूरत नहीं। सही। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। छब्बीसवें बाब की 7वीं आयत। और वहां के बाशिंदों ने उससे उसकी बीवी की बाबत पूछा। उसने कहा, वो मेरी बहन है। इसहाक ने अपने बाप की गलती से क्यों ना सीखा? ठीक है, 26वें बाब में भी हमें पता चलता है कि इसहाक ने भी बिल्कुल वही गलती की थी जो उसके बाप ने की थी, और उसने भी अपनी बीवी को बहन बताया। आप इस सब के बारे में क्या कहेंगे? यहां हम देखते हैं कि जिस्म सबक सीखने में किस कदर सुस्त है। मतलब इसहाक ने भी वही गलती दोहराई जो उसके बाप ने की थी,
اور میں حیران ہوں کہ ابراہام نے یہ غلطی 2 دفعہ کی تھی۔ کیا ہم ابراہام کی غلطی پر کوئی غرض پیش کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ وہ اس کی حقیقت میں بہن تھی۔ وہ اس کے باپ کی تو بیٹی تھی، لیکن اس کی ماں کی بیٹی نہیں تھی، اور وہ اس قانون کے مطابق اس سے شادی کر سکتا تھا۔ لیکن اسحاق کے مسئلے میں ربکا کسی بھی طرح سے اس کی بہن نہیں تھی۔ بائبل ہمیں واضح طور پر بتاتی ہے، اور اسحاق نے کہا کہ خدا مجھ پر ظاہر ہوا اور اس نے کہا کہ میں اس قسم کو جو میں نے تیرے باپ ابراہام سے کھائی ہے تیری اولاد کو بڑھاؤں گا اور اسے آسمان کے تاروں کی مانند کر دوں گا۔ کیا اسحاق کے لیے اس وعدے کا کوئی مطلب تھا؟ افسوس ہے کہ اس کا کوئی مطلب نہیں تھا، لیکن آئیں ہم اپنے آپ پر نظر کرتے ہیں کہ ہم کتنی دفعہ ایک ہی غلطی کو بار بار دہراتے ہیں اور پھنس جاتے ہیں۔ صحیح، لیکن خدا کا اختیار اس وقت ظاہر ہوا جب اس نے ابی ملک کو روکا بالکل۔ اور کسی کو ربکا کو چھونے کی اجازت نہیں دی۔ اس نے ربکا کو اسحاق کے لیے بحال کیا۔ ہمیں خدا کے اختیار کے بارے میں بتائیے، اسے کیسے محفوظ کیا؟ میں زبور 5 میں سے چند آیات پڑھنے کا شرف حاصل کرنا چاہوں گا۔ وہ اس وقت شمار میں تھوڑے تھے بلکہ بہت تھوڑے تھے، اور اس ملک میں مسافر تھے۔ وہ ایک قوم سے دوسری قوم میں اور ایک سلطنت سے دوسری سلطنت میں پھرتے رہے۔ اس نے کسی آدمی کو ان پر ظلم کرنے نہ دیا، بلکہ ان کی خاطر بادشاہوں کو دھمکایا اور کہا کہ میرے ممسوک کو کوئی ہاتھ نہ لگائے اور میرے نبیوں کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ مجھے یہاں پالوس رسول کی بات یاد آتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر ہم بے وفا ہو جائیں، لیکن وہ بے وفا نہیں ہوتا کیونکہ وہ اپنا انکار نہیں کرتا۔ 12ویں آیت میں خداوند نے اسحاق کو برکت سے نوازا، اور لکھا ہے اسحاق نے اس ملک میں کھیتی کی اور اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا، اور خداوند نے اسے برکت بخشی۔ ہم نے دیکھا کہ خدا نے ابراہام کی وفات کے بعد اسحاق کو برکت دی۔ خدا نے اسے دشمنوں کی زمین پر اسے برکت دی۔ کھیتی کے بدلے اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا۔ کیا خدا کے مخالف کوئی کھڑا ہو سکتا ہے؟ آپ ہمیں بتائیے کہ خدا نے کیسے اسحاق کی طرفداری کی؟ اس حقیقت کے علاوہ خدا نے اسے مادی طور پر بہت برکت دی، اور اس حصے کو جسے ہم پڑھ رہے ہیں، اسحاق نے سچ میں بہت بڑے اخلاق کا مظاہرہ کیا ہے۔ ہمیں بھی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ خدا نے کہا ہے دیکھو میرا بندہ جھگڑا نہیں کرتا۔ یہ اسحاق ہے، مطلب وہ کنواں کھودتا ہے اور وہ اسے پھر سے بھر دیتے ہیں۔ وہ یہ کہہ سکتا تھا کہ میں ان لوگوں کو سبق سکھاؤں گا، لیکن نہیں، وہ دوبارہ کنواں کھودتا ہے یا پھر اس جگہ سے دوسری جگہ چلا جاتا ہے۔ وہ کس قدر نرم دل انسان تھا، بالکل ہمارے خداوند یسوع مسیح کی طرح ایک نمونہ ہے جس نے سب لوگوں سے کہا کہ مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں۔ اسحاق نے جب بھی ایک کنواں کھودا تو اسے وہاں پر کنواں ملا۔ اس وقت پانی بہت نایاب تھا۔ اسحاق بہت ہی شریف انسان تھا، اس کی برداشت سے پوری دنیا واقف تھی اور وہ صبر کا پیکر تھا۔ کاش آج بھی ہم اس کے نقش قدم پر چلنے کے قابل ہو جائیں۔ کنووں کا حوالہ دیتے ہوئے اب ہم دیکھیں گے کہ ابراہام، اسحاق، یعقوب اور یوسف کو کیا چیز ممتاز کرتی ہے۔ آپ ہمیں بتائیں کہ کون سی بات ایک باپ کو ممتاز کرتی ہے، پھر اسحاق اور کنویں پر تفصیل سے بات کریں گے۔ اپنی پوری زندگی میں ابراہام نے 4 مذبے بنائے۔ اسی آیت میں جو ہم پڑھنے والے ہیں اس میں اس کا ذکر ہے۔ یہ جعلی نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ جب ہم اسحاق پر جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی میں 4 کنویں کھودے۔ یعقوب نے 4 ستون بنائے، وہ ستونوں کا آدمی ہے۔ یہاں پڑھنے والی آیت موجود ہے۔ آخر میں یوسف ہے جس نے 4 لباس پہنے۔ آئیں ہم اس پر بات کرتے ہیں۔ مذبے سے شروع کرتے ہیں، پھر کنویں، پھر ستون ہیں اور پھر آخر میں کپڑے ہیں۔ شروعات مذہبوں سے کرتے ہیں۔ کیا خدا کا آپ کے ساتھ تعلق ہے؟ مذہبے کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں مذبح ایک اہم چیز ہے، اس لیے پہلے بزرگ ابراہام کو مذہبوں کا شخص کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد فوراً بھرپور کثرت اور طاقت آئی۔ نئے عہد نامے میں روح القدس کے تحفے کی شبیہ ہے۔ پس جو شخص نذرانوں سے خوش ہوا وہ روح القدس سے خوش ہوا۔ اب ہم ستونوں کی طرف آتے ہیں جو ہمیں گواہی کے تعلق سے بتاتے ہیں۔ اپنے نجات دہندہ کو جاننے کے بعد اور روح القدس کو اپنے اندر محسوس کرنے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں خدا کے خوف میں زندگی کو گزارنا چاہیے اور اپنی
شخصی زندگی میں دعا کو اہمیت دینی چاہیے اور خدا کے ساتھ اپنا وقت گزارنا چاہیے، اور ہمیں خدا سے پیار اور محبت میں سیکھنا اور بڑھنا چاہیے جیسے یوسف نے کیا۔ یہ 4 بزرگوں کا تعلق ہے۔ ہم دوبارہ اسحاق کے 4 کنویں کھو دینے کے تعلق سے آپ سے وضاحت سے پوچھنا چاہیں گے۔ پہلے کنویں کو اس کہا گیا، بائبل ہمیں بتاتی ہے کیونکہ وہ اس کے ساتھ جھگڑا کرتے تھے، اس کا مطلب ہے تنازع۔ دوسرے کنویں کا نام ہے ستنا کیونکہ اس کے اوپر اس سے لڑا گیا، ستنا کا مطلب ہے جھگڑا۔ اور ان 2 کنووں کے ذریعے ہمیں اسحاق کا شریفانہ رویہ نظر آتا ہے، اور تیسرا کنواں رہوبوت ہے جس کا مطلب ہے خدا ہم پر رحیم ہے۔ یہ امن کے آدمی کے لیے اجر ہے جب آپ بدی کا جواب بدی سے نہیں دیتے، جب آپ لعنت کا جواب لعنت سے نہیں دیتے، جیسا کہ ہمیں ہمارے خداوند یسوع المسیح نے سکھایا ہے۔ اور جب ہم ایسا کرتے ہیں تو ہمارا زندہ خدا ہمارے لیے جگہ خود بناتا ہے۔ لیکن اس کے آخر میں ہم ایک اہم کنویں کے بارے میں پڑھتے ہیں جس کا نام سبا تھا، مطلب بہتات۔ ٹھیک ہے بھائی یوسف، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب ہم مہمانوں سے اس کی رائے جانیں گے۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ابراہام نے اپنا سب کچھ اسحاق کو دے دیا جو مسیح کی شبیہ ہے۔ عبرانیوں 1 کے مطابق جیسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا، اور پھر مکاشفہ 21 میں ہماری حوصلہ افزائی کی گئی ہے، جو غالب آئے وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا۔ ٹھیک ہے، آغاز میں خدا نے اسے بتایا کہ تیری اولاد آسمان کے ستاروں کی مانند ہوگی اور یہ کلیسیا کی نمائندگی کرتی ہے، اور پھر سمندر کے کنارے کی ریت جو 1000 سالہ بادشاہت کی قوموں کی نمائندگی کرتی ہے، اور پھر خاک کے ذرے جو زمینی یہودی نسل کی نمائندگی کرتی ہے۔ صحیح۔ حوصلہ افزا بات خدا کا اختیار ہے، یہاں تک کہ جب ایماندار سے گناہ ہو جائے، اگر ہم بے ایمان ہوں تو بھی وہ وفادار رہے گا کیونکہ وہ آپ کا انکار نہیں کر سکتا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ۔ عزیزو، خدا نے اسحاق کو ابراہام کی وفات کے بعد برکت دی۔ اس نے اسے دوبارہ برکت دی جب اس نے بویا اور اسی سال 100 گنا کاٹا۔ اس نے اسے کنووں سے نوازا جس وقت پانی نایاب تھا۔ جب خدا لوگوں کو برکت دیتا ہے تو وہ کچھ سازگار حالات کی وجہ سے نہیں دیتا، بلکہ دشمنوں کے ہوتے ہوئے، باپ کی عدم موجودگی اور انسانی امداد کے بغیر بھی دیتا ہے۔ ان لوگوں کی حمایت کے بغیر جو آپ کو گھیرے ہوئے ہیں، مشکل وقت میں بھی وہ آپ کو برکت دیتا ہے۔ لہٰذا قادر مطلق کے اجر کا انتظار کریں، اپنی آنکھیں خداوند پر لگائیں، کسی اور کی نہیں بلکہ اس کی تلاش کریں۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔